पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा है, उसको मज़ीद फ़रोग़ देने की कोशिश एक इसको समझा जा रहा है या केस स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश समझा जा रहा है। दुनिया में भारत के इस अमल को किस तरह से देखा जा रहा है? जो जंग पाकिस्तान और भारत के दरमियान हुई उसमें अब ये एक सफारती जंग है। अगर इस तरह के सफारती सतह पे झूठ को सच साबित करने की कोशिश की जाएगी तो वो जाहिर है उसमें अपनी कामयाबी हासिल नहीं होगी। भारत अब तक 22 अप्रैल से लेके आज के दिन तक कोई सबूत, कोई शवाहिद, कोई ऐसे ठोस एविडेंसेस सामने नहीं ला सका है कि जिसकी बुनियाद पे पाकिस्तान के साथ ये तमाम तर मामलात भारत के हुए। गलत बयानिया को किस तरह वो सही साबित करेंगे, दुनिया सारी सूरत हाल से वाकिफ है। और गरचे ये अपनी लॉबिंग करते हैं, यहाँ पे अमेरिका में भी इंडियन लॉबी काफ़ी मजबूत है, के अलावा जो यूरोप में भी मजबूत है, तो वो अपनी लॉबिंग को यकीनन इस्तेमाल करेंगे और उसमें कुछ अपने हमनवा बनाने की कोशिश करेंगे। इस वक्त भारत की ये तमाम तर कोशिशें सिर्फ और सिर्फ अपने दाखिली सियासत को जो है वो मज़ीद स्ट्रॉन्ग करने के लिए, जो कोशिशें उनकी अपनी इंटीरियर पॉलिटिक्स की नज़र आती हैं। भारत एक गैर जिम्मेदार मुल्क होने का सबूत दे रहा है और साथ साथ वो एक एटमी मुल्क भी है, तो उस पर कुछ बैनुल-अक़वामी बिरादरी अपनी कुछ पाबंदियाँ आयद करे ताकि वो इस मज़लूम अक़लाइस में कामयाब ना हो सके। इकनॉमी पर असरात पड़ने जा रहे हैं, जो भारतीय इकनॉमी हम देख रहे हैं कि मामलात वो भी खासे ख़राब होने जा रहे हैं, तो वो भी एक डिस्टर्बेंस हो सकती है भारत के लिए। सफारती सतह पे उनको मुझे नहीं लगता कि इतनी ज़्यादा कामयाबी हासिल होगी, क्योंकि दुनिया जानती है, सारी सूरत हाल से वाकिफ़ है और बल्कि मज़ीद यहाँ भी मुझे तवक्को है, मुझे ख़्याल ये लगता है कि उनको शिकस्त का ही सामना करना पड़ेगा। आलमी बिरादरी इस यकतरफ़ा जो हिकमत अमली या जिस हिकमत अमली के तहत भारत ने पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया बगैर कोई सबूत फराहम किए, इस तरह के मुस्तक़बिल में वाक़यात की रोकथाम के लिए क्या कोई ज़ाब्ता इख़लाक़ मुरतब किया जा सकता है? ये तमाम चीज़ें सामने होने के बावजूद कि भारत का अमल था तौर से पसंदाना था, जारहाना था और गैर कानूनी था, उसके बावजूद बहुत सारे मुल्क अपने अपने मफादात के लिए भारत के साथ इस हद तक शायद आ जाएं। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं एंगल 360, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां खबरों के पर्दे हटाए जाते हैं, साजिशों के धागे खोले जाते हैं और झूठ को बेनकाब किया जाता है। आज के इस पॉडकास्ट में हम बात करेंगे सिफारती महाज पर शिकस्त के हवाले से कि भारत ने एक मरतबा फिर बग़ैर किसी नाकाबिले तरदीद सबूत के, बग़ैर किसी तैयारी के जिस तरह से अपने डेलीगेट्स को मुख्तलिफ ममालिक के विज़िट के लिए रवाना किया है और ये अपना केस स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करते हुए नज़र आ रहे हैं कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उनकी जो कोशिश है कि किस तरह से इस बात को साबित किया जा सके कि भारत ने बग़ैर किसी शवाहिद और सबूत के पाकिस्तान पर जो फ़ायर खोला था, जो हमला किया था, वो किस तरह से दुरुस्त साबित किया जा सके। लेकिन इस वक्त तमाम तर सबूत, तमाम तर शवाहिद और तमाम तर हिकमत अमली पाकिस्तान के हक़ में हमें नज़र आ रही है, क्योंकि जिस तरह से पाकिस्तान ने भरपूर तरीके से रिटेलिएट करते हुए पूरी दुनिया को ये बता दिया है कि पाकिस्तान का दिफा न सिर्फ ये कि मजबूत हाथों में है, बल्कि पाकिस्तान भारत की इस तरह की आइंदा की जाने वाली तमाम कोशिशों और तमाम तर प्रोपेगेंडास को इसी तरह की शिकस्त से दो चार करता हुआ नज़र आएगा। अपने आज के इस पॉडकास्ट में हम बात करेंगे कि जो भारतीय सिफारती महाज अपने आप को स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश कर रहा है, अपने आप को दुरुस्त साबित करने की कोशिश कर रहा है, ऐसा हो सकेगा या नहीं हो सकेगा। और जिस तरह से ये तस्वुर किया जाता है कि भारत की अक़वामे मग़रिब में जो लॉबीज़ हैं वो खासी स्ट्रॉन्ग्स हैं, आया कि ये स्ट्रॉन्ग लॉबीज़ भारत को सपोर्ट कर सकेंगी या फिर हमें पाकिस्तान की ही सपोर्ट में ये केस जाता हुआ नज़र आएगा। इस पर कुछ बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, अमरीका से हमें ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार असफ़र इमाम। उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। असफ़र साहब, ये बताइएगा कि इस वक्त हम देख रहे हैं कि भारत ने पाकिस्तान की तर्ज पर मुख्तलिफ ममालिक में अपने सिफारती वफ़ूद जो हैं वो भेजे हैं और जिस तरह से हम देख रहे हैं कि जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा है उसको मज़ीद फ़रोग़ देने की कोशिश एक इसको समझा जा रहा है या केस स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश समझा जा रहा है। दुनिया में भारत के इस अमल को किस तरह से देखा जा रहा है और आप क्या समझते हैं कि किस हद तक भारत अपने इस अमल में कामयाब नज़र आता है? देखें, ये पाकिस्तान और भारत दोनों ही अपने हाई लेवल्स की डेलीगेशन दुनिया भर में भेज रहे हैं। उसकी वजह ये है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो हालिया जंग हुई, इस जंग में दोनों तरफ से मुख्तलिफ किस्म के जो दावे किए गए और उसकी आलमी सतह पर जो गैर जानिबदार अदारे हैं उन्होंने तस्दीक तो की है कुछ अदारों की, और जैसे खासकर आपने देखा होगा कि खुसूसी तौर पर भारतीय मौक़िफ़ को वो पज़ीराई नहीं मिली जो पाकिस्तान को मिली है। और उस पज़ीराई की वजह ये थी कि इस बार पहली बार ऐसा हुआ था कि पाकिस्तान के ऊपर भारत ने हमला किया था, जिसका कोई कानूनी बैनुल-अक़वामी कानून के तहत कोई जवाज़ नहीं बनता।
تو اس صورتحال میں بھارت کی قیادت نے یہ محسوس کیا کہ دنیا ان کے ساتھ کھڑی نہیں تھی، جبکہ پاکستان کے ساتھ دنیا کے کئی ممالک چین، ترکی، ترکمنستان اور دیگر ممالک نہ صرف سب کھڑے تھے بلکہ ان کی مدد بھی کر رہے تھے۔ دوسری طرف جو بھارت کے روایتی اتحادی ہیں، امریکہ بھی ہے اور رشیا بھی ہے، ان لوگوں کا جو انداز تھا وہ یہ تھا کہ وہ اپنے معاملات کو حل کریں۔ وہ آگے بڑھ کر بھارت کی مدد نہیں کر رہے تھے، جس کا خاصی طور پر جو بھارت کے جو اپوزیشن ہے اس کا خاص طور پر ذکر کر رہی ہے، اور اس کا اس سلسلے میں مودی گورنمنٹ کو بہت ہی زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ تو اب یہ جو جنگ پاکستان اور بھارت کے درمیان ہوئی، اس میں اب یہ ایک سفارتی جنگ ہے۔ اگر اس طرح کے سفارتی سطح پہ جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کی کوشش کی جائے گی تو وہ ظاہر ہے اس میں اتنی کامیابی حاصل نہیں ہوگی۔ ابھی میں یہ بتانا چاہوں کہ پاکستان کا بھی جو ہائی لیول کا ڈیلیگیشن ہے، حنا ربانی تھر اور بلاول بھٹو، مصدق ملک، خرم دستگیر، جلیل عباس جیلانی، جو جلیل عباس جیلانی خود یہاں واشنگٹن میں پاکستان کے سفیر بھی رہ چکے ہیں، اور تیمنہ دولتانہ، ان پر مشتمل یہ وفد ہائی لیول وفد ہے۔ یہ یکم کو پہنچ رہا ہے یہاں نیو یارک، اور نیو یارک میں یہاں 2 دن ہوگا، یکم اور سیکنڈ کو وہاں پہ یونائٹڈ نیشنز کے اندر جو دنیا بھر کے سفارتکار ہیں وہاں، اس کے علاوہ جو تھنک ٹینکس ہیں وہاں پہ اس میں خطاب کر رہے ہیں۔ ایشیا سوسائٹی ایک بہت مؤثر سوسائٹی ہے، وہاں سے بھی ان کا خطاب ہوگا، لوگ سوال جواب کریں گے اور مختلف حکام سے ملاقاتیں ہیں۔ اس کے بعد یہ واشنگٹن پہنچ جائیں گے 3 جون کو یہ واشنگٹن پہنچیں گے، اور یہاں ان کی مصروفیات بہت اعلیٰ ہے۔ امریکی حکام کے ساتھ ساتھ جو پالیسی ساز ادارے ہیں، اس کے علاوہ یہ جو فوج کے جو ادارے ہیں، پینٹاگون سے کام ہے، ان کے ساتھ بھی ان کی میٹنگیں طے ہیں، اور اس کے علاوہ مختلف بڑے اجتماع سے بھی خطاب کرنے کی توقع کی جا رہی ہے۔ تو امید ہے کہ ان کا جو پاکستان کا ڈیلیگیشن جو ہے، اس کی کارکردگی زیادہ مؤثر نظر آئے گی بنسبت بھارت کی۔ اچھا اسما صاحب، ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو پاک بھارت جنگ کے بعد کی صورتحال تھی، اور پھر جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ بھارتی جھوٹ بے نقاب ہوا ہے پوری دنیا کے سامنے، جس کے بعد بھارت نے یہ ضروری سمجھا کہ اپنے سفارتی محاذ کو جو ہے اس کو اسٹرانگ کیا جائے، اور پاکستان کی طرز پر اپنے ڈیلیگیٹس جو ہیں وہ اس نے مختلف ممالک جو ہیں روانہ کیے ہیں۔ اس تمام تر عمل کو عالمی برادری کس طرح سے دیکھ رہی ہے؟ کیونکہ بھارت اب تک 22 اپریل سے لے کے آج کے دن تک کوئی ثبوت، کوئی شواہد، کوئی ایسے ٹھوس ایویڈنسز سامنے نہیں لا سکا ہے کہ جس کی بنیاد پہ پاکستان کے ساتھ یہ تمام تر معاملات بھارت کے ہوئے۔ جی بالکل، اس سارے تناظر میں بھارت کے جو وفد ہے اس کے لیے کام کرنا اتنا آسان نہیں رہے گا۔ ان کو ایک غلط بیانیہ کو کس طرح وہ صحیح ثابت کریں گے، دنیا ساری صورتحال سے واقف ہے، اور گرچہ یہ اپنی لابنگ کرتے ہیں یہاں پہ امریکہ میں بھی انڈین لابی کافی مضبوط ہے، کے علاوہ جو یورپ میں بھی مضبوط ہے، تو وہ اپنی لابنگ کو یقیناً استعمال کریں گے اور اس میں کچھ اپنے ہمنوا بنانے کی کوشش کریں گے۔ لیکن جو غیر جانبدار عناصر ہیں، جو لوگ غیر جانبدار لوگ ہیں، وہ سارے صورتحال سے واقف ہیں۔ ان کے مقابلے میں پاکستان کی ڈیلیگیشن کا کام جو ہے وہ اتنا زیادہ مشکل نہیں ہے۔ وہ اپنے سچ کو سامنے لے کے آنے کی کوشش کریں گے۔ بہرحال اس سفارتی جنگ کی، اس سفارتی جدوجہد کی ضرورت اپنی جگہ پہ مسلمہ ہے، اس پہ وہاں پہ تاکہ لوگوں کو اپنے وہاں جو صورتحال رہی اس پر باخبر کیا جائے، اور اس سلسلے میں اپنے ملکوں کی جو بیانیہ ہے اس کو صحیح ثابت کیا جائے، اور اس میں پاکستان کے لیے یا بھارتی وقت اپنے ملک کے لیے ایک نرم گوشہ پیدا کرنے کی کوشش کرے گا۔ لیکن جو کچھ جنگ کے دوران دنیا نے دیکھ لیا، اور اس کے بعد بھارتی کوششیں مجھے نہیں لگتا کہ بہت زیادہ کامیاب ہوتی۔ صحیح، تو کیا ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ اس وقت بھارت کی یہ تمام تر کوششیں صرف اور صرف اپنے داخلی سیاست کو جو ہے وہ مزید اسٹرانگ کرنے کے لیے، یا جو کوششیں ان کی اپنی انٹیریئر پولیٹکس کی نظر آتی ہیں اس سلسلے میں ہیں، اور اپنی عوام کو کچھ تسلی دینے کے لیے اور اس جھوٹ کو سہارا دینے کی کوششیں وہ کر رہے ہیں جس کے اوپر یہ تمام تر سلسلہ چلا تھا؟ یہی نقطہ ہوگا پاکستان کی ڈیلیگیشن کا، جو گفتگو کریں گے اعلیٰ سطحی وفد جو ہے امریکی پالیسی سازوں اور دیگر حلقوں سے ملاقات میں، جو بھارت کی جو جارحانہ پالیسی ہے اور اشتعال انگیز اقدامات ہیں اس پر روشنی ڈالیں گے۔ اس کے علاوہ جنوبی ایشیا کو بتاتے ہیں کہ یہ جنوبی ایشیا انتہائی حساس ملک خطہ ہے، اور اس میں 2 ایٹمی ممالک کے درمیان اس انداز سے توسیع سے اشتعال انگیز کارروائی جو ہے وہ انتہائی غیر ذمہ دارانہ حرکت ہے، اور یہ باور کرانے کی کوشش کرے گی پاکستانی ڈیلیگیشن کے ایک بار بار بھارت ایک غیر ذمہ دار ملک ہونے کا ثبوت دے رہا ہے، اور ساتھ ساتھ وہ ایک ایٹمی ملک بھی ہے،
تو اس طرح ایک ایسے ایٹمی ملک کو جو غیر ذمہ دارانہ اقدامات کا ثبوت دے رہا ہے، تو اس پہ کچھ بین الاقوامی برادری اپنی کچھ پابندیاں عائد کرے تاکہ وہ اس مضموم عقائد میں کامیاب نہ ہو سکے۔ اور ساتھ ساتھ میں مجھے یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے عالمی برادری کے سطح پر پاکستان کوشش کرے گا مسئلہ کشمیر کو اٹھانے کا، جو کافی ہوں عرصے سے اس مہدی کا شکار تھا، تو دوبارہ اس مسئلے کو میں جان پیدا کی جائے گی۔ تو اس طرح یوں سمجھے کہ یہ آپ کو یہ یوں سمجھے کہ یہ اس طرح سے بھارت کو ایک اور شکست ہوگی کہ جو کشمیر کے مسئلے کو جو سرد مہری کا شکار ہو گیا تھا، یا اس مسئلے پہ زیادہ باتیں نہیں کی جا رہی تھی، اب اس کے اقدامات کے نتیجے میں اب اسے کشمیر کے مسئلے پہ بھی لوگوں کو کی بات سننی پڑے گی لوگوں، اور جب جہاں جہاں ڈیلیگیشن جائے گا وہاں پہ ان کو کاؤنٹر سوال یہ ضرور ہوگا کہ اس خطے میں، انتہائی خطرناک خطے میں، ایک وجہ تنازع کو حل کیوں نہیں کیا گیا۔ ہر بار ہوں بھارت یہ کہتا ہے ہر بار یہ بھارت کہتا ہے کہ یہ دونوں ملکوں کا باہمی معاملہ ہے، تیسرا ملک مداخلت نہ کرے، اور پھر وہ دونوں ملک باہمی طور پہ اس مسئلے کو حل کرنے کی صلاحیت بھی نہیں رکھتے۔ تو یہ مسئلہ کس طرح حل ہوگا، اور اس طرح اس کے بغیر وہ جو ایک فلش پوائنٹ ہے پاکستان اور بھارت کے درمیان، وہ کیسے ختم ہو سکتا ہے؟ تو دنیا کو اپنے محفوظ رکھنے کے لیے عالمی برادری جو ہے اس سلسلے میں اپنا اپنا کردار ادا کرے گی۔ اس سلسلے میں دونوں خطوط کی کوششیں ہی اپنا ایک رنگ دکھا سکتی ہیں۔ اچھا اسد صاحب یہ بتائیے کہ جس طرح سے ہم بات کر رہے ہیں عدم ثبوتوں کی اور کوئی شواہد موجود نہ ہونے کی، تو اس ثبوتوں کی عدم فراہمی کی صورت میں کیا آپ کو نہیں لگتا کہ جو بھارت کی سفارتی ساکھ ہے نہ صرف وہ متاثر ہوگی، بلکہ اب جس طرح سے ان تمام پر معاملات کے بعد جو اس کے اکنامی پر اثرات پڑنے جا رہے ہیں، جو بھارتی اکنامی ہم دیکھ رہے ہیں کہ معاملات وہ بھی خاصے خراب ہونے جا رہے ہیں، تو وہ بھی ایک ڈسٹربنس ہو سکتی ہے بھارت کے لیے؟ اب دیکھیں یہ جو سفارتی سطح پہ ان کو، مجھے نہیں لگتا کہ اتنی زیادہ کامیابی حاصل ہوگی، کیونکہ ہوں دنیا جانتی ہے، ساری صورتحال سے واقف ہے، اور ہوں بلکہ اس کو بلکہ مزید یہاں بھی مجھے توقع ہے، مجھے خیال یہ لگتا ہے کہ ان کو شکست کا ہی سامنا کرنا پڑے گا کہ جو وہ اپنے بیانیہ کو لے کے آتے ہیں، کیونکہ دنیا جانتی ہے کہ یہ ہندو توا کا جو ایک پرتشدد نظریہ ہے، اور پوری علاقے پہ تسلط قائم کرنے کا جو ایک نظریہ ہے، بھارت کی موجودہ حکومت اسی کو لے کر چل رہی ہے۔ تو اس سلسلے میں دنیا ساری صورتحال سے واقف ہے۔ دوسری طرف یہاں پہ ہم نے دیکھا ہے کہ خالصتان کی تحریک بڑی مستحکم ہے، بیرون ملک جو خالصتان سے وابستہ لوگ ہیں وہ کافی منظم ہے، وہ بھی اپنی جدوجہد کر رہے ہیں۔ تو اس کے نتیجے میں بھارت کو اس کی صورتحال میں بہتری نہیں آئے گی، اور مستقبل میں بھارت کے لیے مشکلات میں اضافہ ہوگا۔ انہوں نے جو یہ غیر ذمہ دارانہ اقدام اٹھایا تھا پاکستان پہ بلا جواز حملہ کرنے کا، اور جب اس کے مقابلے میں آپ نے یہ دیکھا کہ پاکستان نے یہ موقف رکھا کہ وہ جو پہلگام واقعے کی جانبدار تحقیقات کرا لی جائے، بھارت اس پہ تیار نہیں ہوا۔ ہوں عالمی برادری کے سامنے یہ بات موجود ہے کہ اس واقعے کو غیر جانبدار تحقیقات کرائے بغیر، ثبوت فراہم کیے بغیر، بھارت کے مقابلے میں پاکستان کا رویہ یہ تھا کہ وہ اس نے ثبوت مانگے تھے اور تعاون کے لیے یقین دہانی کی تھی، لیکن اس کے باوجود وہ سب طرف ایک طرف رکھ کر ان پر حملہ کیا گیا، اور اس کے آرمی بیسس پہ بھی حملہ کیا گیا، اور جسے دیگر جگہوں پہ بھی حملہ کیا، بے گناہ لوگوں کو مارا گیا۔ تو اس کے ہوں بعد ایک عالمی مسلمہ اصول یہ ہے کہ ہر ملک کو یہ اختیار حاصل ہے کہ اپنی دفاع میں اقدامات ہوں اٹھائے۔ تو پاکستان کے اقدامات کا جواز موجود ہے، اسے ضرورت نہیں ہے پاکستان کو اپنی وضاحتیں پیش کرنے کا، لیکن بھارت کی جو وفود ہے ان کو اپنی وضاحتیں پیش کرنی پڑے گی، اور یہ پورے دورے میں ان کی یہی گزرے گا کہ وہ اپنی وضاحتیں پیش کرتے رہیں گے۔ اچھا اسد صاحب، کیا آپ کو لگتا ہے کہ عالمی برادری اس یک طرفہ جو حکمت عملی یا جس حکمت عملی کے تحت بھارت نے پاکستان کے اوپر اٹیک کیا بغیر کوئی ثبوت فراہم کیے، اس طرح کے مستقبل میں واقعات کی روک تھام کے لیے کیا کوئی ضابطہ اخلاق مرتب کیا جا سکتا ہے؟ کچھ ایسا نظر آ رہا ہے پروسیس میں؟ دیکھیں بھارت ایک بڑا ملک ہے اور بڑی ایک مارکیٹ بھی ہے، دنیا اپنے اپنے مفادات کے مطابق بھی سوچتی ہے۔ یہ ہوں تمام چیزیں سامنے ہونے کے باوجود کہ بھارت کا عمل تھا توسع پسندانہ تھا، جارحانہ تھا اور غیر قانونی تھا، اس کے باوجود بہت سارے ملک اپنے اپنے مفادات کے لیے بھارت کے ساتھ اس حد تک شاید نہ جائیں، اور اس کے اوپر کسی ملک کو اسے شاید کوئی
मजबूर करने की पोजीशन में भी नहीं है, क्योंकि हुँ, भारत एक बड़ा मुल्क है। हुँ, और उनके अब ये है कि आप ये देखें कि इस वक्त जो सरमायाकारी बैनुल-अक़वामी सरमायाकारी हो रही थी, तो खुसूसी तौर पर अमरीकी जो सरमायाकारी थी, जी, अमरीका कोशिश कर रहा है कि भारत से अपने सरमाया को निकाले और वो अमरीका के अंदर सरमायाकारी करे, क्योंकि अमरीका की पॉलिसी, मौजूदा हुकूमत की पॉलिसी ये है कि दुनिया भर में सरमायाकारी करने के बजाय अपने मुल्क में सरमायाकारी करो, और ताकि यहाँ पे ज़्यादा यहाँ की मैशियत ज़्यादा बेहतर हो सके। और इस हुँ, सिलसिले में एक कशीदगी भारत और अमेरिका के दरमियान पहले से मौजूद है। आपने ये हुँ, सुना होगा कि सदर ट्रंप ने हिदायत की है आईफ़ोन मैन्युफैक्चरर्स को कि वो जी, मैं नहीं चाहता कि भई आप अपने आईफ़ोन के ये जो प्रोजेक्ट है वो भारत में लगाएँ, उसके बजाय आप इंडिया में लगाएँ। और अगर उन्होंने खबरदार, यहाँ तक खबरदार किया कि आपने अगर वहाँ पे प्रोजेक्ट लगाए, आपने वहाँ से वहाँ बनाया, तो उसके ऊपर 25% जो जो टैरिफ आयद कर दी जाएगी। तो ज़ाहिर है हुँ, 25% टैरिफ आयद करने के नतीजे में वो काफ़ी अमेरिका पहुँच के काफ़ी महँगी हो जाएगी। तो हुँ, इसलिए तो शायद उसके लिए मुनासिब, ये एक तरीके से दबाव है उस मईशत पर, अमरीकी मईशत के ऊपर में। तो वो खुद अपनी जंग लड़ेंगे, अपनी जदोजहद करेंगे कि वो अपनी मईशत को बचाने के लिए डेलीगेशन कोई कामात वो करे यहाँ पे कोशिश करें। लेकिन बहरहाल उनको ये एज हासिल है कि वो एक बड़ा मुल्क है और हुँ, उसमें बार्गेन पोज़ीशन में है, उसकी मईशत भी निस्बतन बेहतर है उसमें हुँ, पाकिस्तान के मुकाबले में। तो लिहाज़ा आप ये तवक्को ना करें कि बहुत ज़्यादा मुल्क उसके खिलाफ हो जाएँगे और उसको किसी बात पे मजबूर करेंगे, तो ऐसा हुँ, मुमकिन नहीं है। हुँ, लेकिन ये है कि दुनिया इस बात पे राज़ी होगी कि वो अपने जारहाना अमल से बाज रहे। लेकिन मुस्तक़बिल में क्या ऐसा नहीं होगा, इस बारे में अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। ये जो कुछ किया जा रहा है, जो बज़ाहिर ऐसा ही लगता है कि भारत में अपने अंदरूनी सियासत की ज़रूरत के तहत ये सारे इक़दामात किए जाते हैं। जब हुँ, थोड़े से वक़्फ़े के बाद ऐसे कोई वाक़या हो जाता है और उसको बुनियाद बना के पाकिस्तान पे चढ़ दौड़ते हैं। पाकिस्तान छोटा मुल्क है, कमज़ोर मुल्क है और उसकी मईशत कम है, इसलिए चढ़ दौड़ते हैं। लेकिन इसके मुकाबले में उनका पड़ोसी चाइना है, उस पर चढ़ने की ज़रूरत नहीं रखते। तो ये एक सही। उनका अपना अंदाज़ है। सही। अच्छा, इसके मुकाबले में अगर हम पाकिस्तानी डेलीगेशन की बात कर लें तो कितनी स्ट्रॉन्ग लॉबी इस वक़्त पाकिस्तान के लिए नज़र आ रही है और जो साज़गार हालात पाकिस्तान के हवाले से देखे जा रहे हैं, तो हम अगर कंपैरिज़न करें भारत के मुकाबले में पाकिस्तानी वफ़ूद का, तो कितनी फ़ीसद कामयाबी के चांसेज़ हैं कि जो पाकिस्तान की जो बात है, उसको पज़ीराई मिलेगी और उसको सराहा जाएगा? देखिए, सच की पज़ीराई तो मिलने की तवक्को की जाती है ना, जो पाकिस्तान ने जो मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि हम ताउन के लिए तैयार थे, हमारे पर हमला क्यों किया गया? तो हुँ, अपने बेहतरीन मौका है कि पाकिस्तान दुनिया के सामने मज़लूम बने कि उसके ऊपर हमला किया गया, उसको नुकसान पहुँचाया गया। उसके सलामती को खतरे में डाला गया, उसकी खुद मुख्तारी को चैलेंज किया गया। तो हुँ, ये बातें उनके लिए, इनके पास जो है वो टारगेट आसान है, उसके मुकाबले में भारतीय वफ़ूद के वक़्त के सामने टारगेट बहुत मुश्किल है और उनको उस सिलसिले में ख़ासी मेहनत करनी पड़ेगी और कुछ लो की बुनियाद पे मामला तय करने पड़ेंगे। पाकिस्तान के लिए आसान है और इसमें मुझे यकीन है कि उन्हें कामयाबी हासिल होगी। वक़्त बहुत ही अच्छा इन्होंने चुना है पाकिस्तान की तरफ में। इनारा हुँ, बानी खैर वज़ीर ख़ारिजा रह चुकी हैं, बिलावल भुट्टो भी वज़ीर ख़ारिजा रह चुके हैं, मुसद्दक़ मनी हैं, ग़ुलाम दस्तगीर हैं। लेकिन इनके अलावा अगर वो मुशाहिद हुसैन सैयद को और जावेद जब्बार जैसे लोगों को भी अगर वक़्त में शामिल कर लेते, तो शायद उसके और ज़्यादा अच्छे नताइज निकलते। क्योंकि उनके बहुत बैनुल-अक़वामी सतह पर ना सिर्फ़ हुँ। उनके बहुत अच्छे कॉन्टैक्ट हैं, बल्कि वो उनको बोलने, बात करने का सलीक़ा भी आता है। बहुत शुक्रिया असफ़र इमाम साहब हमारे साथ मौजूद थे और हमने कुछ बातचीत की इस वक्त भारतीय डेलीगेट्स के हवाले से, और जिस तरह से असफ़र साहब ने बताया कि गो के लॉबीज़ स्ट्रॉन्ग हैं और ये भी तसव्वुर किया जा रहा है कि भारत को किसी तरह से किसी ज़ाब्ता अख़लाक़ के पाबंद नहीं किया जा सकेगा कि वो मुस्तक़बिल में इस तरह के एडवेंचर्स का फ़ायदा उठा सके और ऐसी मज़ीद कोई कोशिशें कर सके। लेकिन जिस हज़ीमत का इस वक्त भारत को सामना है, ऐसी ही कुछ सूरत हाल उन तमाम तर डेलीगेट्स को भी फ़ेस करनी पड़ेगी जो भारत को स्ट्रॉन्ग करने के लिए या भारत की दाखिली सियासत को फ़रोग़ देने के लिए इस वक्त अपने मिशन पर अमरीका समेत दीगर ममालिक के विज़िट्स पर हैं। और पाकिस्तान का जो डेलीगेट है, जो सिफारती मिशन है, वो भी तमाम तर तैयारी के साथ इस वक्त मौजूद है अपनी तमाम तर केस को स्ट्रॉन्ग करने के लिए और अपनी तमाम तर हिकमत अमली को बताने के लिए। और इससे यही वाज़े हो रहा है कि गो के भारत को पाबंद तो नहीं किया जाएगा, लेकिन भारत को कश्मीर के मसले को हल करने के लिए जो दोनों ममालिक के दरमियान वजह तनाज़ा है, उस पर राज़ी किया जा सकता है और उस हवाले से जो है वो मुस्तक़बिल में कोई हिकमत अमली तय पा सकती है। आज के लिए इतना ही। अगले पॉडकास्ट के साथ दोबारा हाज़िर होंगे। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।